नाज़रीन आदाब खबरन हंद बुलेटिन हाजिर गोड़ खास खबरन पे नजर भारत कर दहशतगर्दी खिलाफ पन्ने बचाव हक इस्तेमाल एस जयशंकर कौमी तहकीकती एजेंसी तरफ लाल किले कार बम धमाके सिलसिलस मज पुलवम तो शुपियन जिलन मज तलाशी कार्रवाई हाल की शीन पत गुरेज बंडपुर सड़क यक तरफ ट्रैफिक बापत बहाल कपवर जिले कन हरमन इलाकन में सड़क पे शील तुलन काम जारी तो इलेक्ट्रॉनिक्स कल पुरजन हज मैन्युफैक्चरिंग स्कीम हंदिस त्रेमिस मरहलस तहत 22 नवन प्रोजेक्टन हज मंजूरी वन खबर तफसील सान खर्ज वजीर एस जयशंकरन वोनमुत भारत कर दहशतगर्दी निश पन्ने बचाव हक इस्तेमाल तो कह तक यह तय कर भारत कित पट कर पन बचाव चेन्नई मज IIT मद्रास के टेक्नो एंटरटेनमेंट फेस्ट शास्त्र 2026 इफ्तिताही तकरीबी खिताब करान वो तमो पन्ने हिफाजत खतर तुल भारत प्रत कह जरूरी कदम भारत कन हमसाय मुल्कन मुतलक पॉलिसी वेचनावान दित खर्ज वजीरन यथ कथ पे जोर भारत दुश्मन हमसाय मुल्कों दस सपदन वाजने दहशतगर्दी खिलाफ पन बचाव कर पूर हक हासिल तमो वो लगातार सरहद अपरम दहशतगर्दी खैर सगाली हज अमल ददार वातनावान तो आब बगलनिक ही फायदे तह बेमाने बनावान तिकाज अथवास तो तशद्दुद हेकन सत पकित खुराक तो ग्राहकन हंदन मामलन हंद वजीर सतीश शर्मा कोर आज जमी फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया कन गुदामन हंद अचानक दौर या दौरान तमो खन चीजन हंद म्यारुक स्टोरेज तो तकसीम कारी हंद जायज हेत दौरस दौरान दी तमो मुतलक अहदेदारन हिदायत तम गसन लोकन ताम मेरी खन चीज वातनावन तमो कोर क्वालिटी टेस्टिंग लेबॉर्टरी हंद दौर वजीरन वोन उमर अब्दुल्ला सज सरबराही मज सरकार प्रथ अयालस गजा फराहम करने सत ग्राहकन हंदन हकूकन रच कर वाद बंद दौरस दौरान तमन सत FCI के आला हकीम ते लाल चौक हल्के असम्बली मेंबर एहसान परदेसियन लज आज नाज कॉलोनी पांत छक RCC पाइप ड्रेन हज तमीरती काम कन यथ मज सब मेन ड्रेन तह शामिल मकामी लुको कोर अत मौके पे असम्बली मेंबर सुन शुक्रिया तो वोनुक यह प्रोजेक्ट तमीर सपदन सपदि तिहज यस काल मंग पूर तो लूकन वात राहत अत मौके पे अकिस इज्तिमा तकरीर करान वो असम्बली मेंबरन लूकन हंद मसल अंजरावनस मज थाव सरकार कह परगी तमो कर SMC प्रोजेक्टन हज अमल आवरी बापत करने यवान कोशन हंद तारीफ लूकन तिहंदन गरन नखई सहूलत आयतन थावन के सिलसिलस मज कर आज अनंतनाग ईस्टिक MLA रियाज अहमद खानन नवगाम इलाकू दौर करित मकामी लूकन निश तिहंदन बुनियादी सहूलतन मुतलक जानकारी हासिल तमो दिल लूकन यकीन तिहंद जायज मसल इन गोड अनवार अंजरावन पत तुल तमो मकामी नौजवान हंद तरफ कायम कर आमचे लाइब्रेरी हुंद दस तो कोरुक तालिब इल्मन बांध बांध तम गसन सख्त मेहनत करित पनुन मुस्तकबल रोशन बनावन खबर हूं सिलसिल जारी गोटर को ये वक्फ बापत अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा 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 खाइबर OPC ग्रेड 53 सर्दियों में भी मजबूती से सेट हो जाए तो आपके सर्दियों में मकान दुकान डैम सब सेट रहेंगे खाइबर सीमेंट दिल से बनाओ खबरन मजु बे तुहद खैर मकदम ज़राअत महकमे कशीर हिंद डायरेक्टर सरताज अहमद शाहन तुलस लाल मंडी श्रीनगर जरिए कम्प्लेक्सस मज फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशनस पे अकि दुह जानकारी प्रोग्रामस दस अत मौके पे जदीद जरिए सरगर्मियन मज FPO's अहमियत वतलावन तमो यह स्कीम हॉलिस्टिक एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट प्रोग्रामस तहत कम्युनियन समाजी तो इक्तिसादी हालत बेहतर बनावनुक अख अहम वसील तमो वो ज्यादा पहन लकट तो दरमियान दर्जी कमिल यम आम पे मौसमी हालातन हंद शिकार सपदान तो FPO's अमलावन सत मेले तिहंदिस पैदावारस दरियर श्रीनगर म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन कमिश्नर तो श्रीनगर स्मार्ट सिटी लिमिटेड चीफ एग्जीक्यूटिव अफसर फजल हसीबन हेत वारियान अहम म्यूनिसिपल असासन तो जारी तरक्याती कामन हंद पेशरफ्तुक जायजे तमो हेत SMC कमर्शियल कम्प्लेक्स हरी सिंह हाई स्ट्रीट किस मायनस दौरान मुतलक नफरन हंद तरफ तुलना आमतन मसलन तसाम तो कोरुक पार्किंग सहूलतन हज बहाली तो देमन शहर पर्चन कामन मुतलक तिहजन तजवीजन पे तफसील सान तबादुल ख्याल अमे अलाव कर तमो कम्प्लेक्सस मज खाली दुकान हंदिस मौजूद सूरत हालस मुतलक जानकारी हासिल तमो कर मुतलक अफसरन तकीद तम करिन दुकानन बूल दिन अमल वल तय
چیف انجینئر R&B سینٹرل کشمیر نریندر کمارن ہیژس بڈگام ضلع کس ژورِ علاقُک دورٕ کٔرِتھ تتہِ تباہ سپدیمتِس قدلس سام دورس دوران گوٚو تِمو تتہِ قٲیِم کرنہٕ یِوان بیلی برج چہِ کامہِ ہُنٛد تہِ معاینہٕ تِمو دِتۍ مُتعلقہٕ عہدٕدارن ہدایت زِ تِم أنِن بیلی برج تعمیٖر کرنٕچہِ کامہِ منٛز وُژھ یُتھ زن نہٕ لُکن مزیٖد مُشکِل ویترٕنۍ پٮ۪ن دِلہِ منٛز نومبرس منٛز لال قلعس نزدیٖک سپدیمتِس کار بم دھماکہٕ کِس سلسلس منٛز دِژ قومی تحقیقاتی ایجنسی آز پُلوامہ تہٕ شُپین ضلعن منٛز تلٲشی کاروٲیی انجام قومی تحقیقاتی ایجنسی کٔرۍ گرفتار کرنہٕ آمُت یاسر ڈار ناوُک مُلزِم پانس سۭتۍ نِتھ پتہٕ پاون جنگل علاقس منٛز تلٲشی کاروٲیی یتھ دوران ایجنسی امہِ علاقُک وسیع معاینہٕ کوٚر NIA یَن دِژ یِژھٕے اکھ کاروٲیی پُلوٲمۍ ضلعس منٛز تہِ انجام تۄہہِ آسہِ ژٮ۪تس زِ وُنِس تام چھِ اتھ سلسلس منٛز 8 مُلزِم گرفتار کرنہٕ آمٕتۍ دین اسلامک عظیم رہنما حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ تہٕ حضرت امیر کبیر میر سید علی حمدانی شاہ ہمدان رحمۃ اللہ علیہ ہز یوم ولادت آئی آز درست وادی مز یژھِ تہٕ پژھِ سان مناونہٕ اتھ سلسلس منٛز سپٕز ساروی کھۄتہٕ بٔڑ تقریب خانقاہ معلیٰ سری نگرٕ ییٚتہِ جمعہ نمازِ پتہٕ ختمات المعظمات تہٕ درود اذکار چہِ مجلسہٕ منعقد سپزٕ یِمن مجلسن منٛز کٔر بھارٕ تعدادس منٛز عقیدت مندو شرکت أزۍ آو تھدِ پاے کِس ؤلی حضرت میر سید تاج الدین رحمۃ اللہ علیہ ہُنٛد وۄرُس تہِ تِہنٛدِس آستانہِ عالیہ واقع تُجگرِ محل نوِ مناونہٕ اتھ موقعس پٮ۪ٹھ سپٕز قرآن خوانی تہٕ ختمات المعظمات چہِ مجلسہٕ منعقد یتھ دوران دیٖنی عٲلمو صحابہ کرام تہٕ اولیاء کرامن ہٕنٛز تعلیٖم گاشرٲو ورمُل کِس ایکو پارک علاقس منٛز کنہِ پل ؤسِتھ یِنہٕ کِنۍ چھُ قومی وتہِ پٮ۪ٹھ گاڑٮ۪ن ہُنٛد یُن گژھُن مُتٲثر سپُدمُت ملبہٕ کِنۍ چھُ مقٲمی لوٗکن تشویش پٲدٕ سپُدمُت تِمو چھےٚ وۄمید بٲومٕژ زِ سڑکہِ کھجر دِنہٕ پتہٕ مُتبٲدِل رٲبطو سۭتۍ ہیٚکہِ برٛونٛہہ کُن یِتھٮ۪ن حٲدثن پٮ۪ٹھ قوبوٗ پراونہٕ یِتھ تۄہہِ آسہِ یاد زِ سرینگر ورمُل سڑک کُشادٕ کرنٕچ عمل چھِ وُژھِ سان جٲری تہٕ یہِ مُکمل سپدنہٕ سۭتۍ سپدِ ٹرانسپورٹرن سہوٗلت فراہم تہٕ علاقٕچ اقتصٲدی حالت سپدِ بہتر ترال کِس بنگڈار علاقس منٛز چھُ أکِس اہم پیش رفتس تحت مُلکٕچ آزٲدی پتہٕ گۄڈنِکہِ پھِرِ سڑک رٲبطہٕ قٲیِم کرنہٕ آمُت یہِ یٔژ کالُک پروجیکٹ مُکمل سپدنہٕ سۭتۍ چھُ مقٲمی لوٗکن واریاہ راحت میوٗلمُت لوٗکن ہُنٛد ونُن چھُ زِ واریاہو دٔہلِیو پتہٕ چھُ تِہُنٛد مُطالبہٕ پوٗرٕ سپُدمُت تِمو ووٚن زِ سڑک رٲبطہٕ دٔستیاب نہ آسنہٕ کِنۍ ٲسۍ تِمن رنگہٕ رنگہٕ مُشکِل ویتراوٕنۍ پیوان تہٕ میڈیکل ایمرجنسی ہٕنٛدِس صوٗرتس منٛز ٲسۍ تِمن بٮ۪مار پھیٚکٮ۪ن پٮ۪ٹھ طبی مرکزن تام واتناوٕنۍ پیوان تِمو ووٚن زِ تِہنٛدِ باپتھ سڑک تعمیٖر سپدٕنۍ چھُ اکھ تٲریخی قدم تہٕ یہِ مُکمل سپدنہٕ سۭتۍ واتہِ تِمن واریاہ حدس تام راحت رازدان ٹاپس پٮ۪ٹھ حالکہِ شیٖنہٕ طوٗفان تہٕ زبردست واوٕ کِنۍ بنٛد گٔمٕژ بنڈپور گُریز سڑک بحال کرنہٕ باپتھ چھےٚ کوٗشش وُژھِ سان جٲری یہِ سڑک ٲس حالکہِ شیٖنہٕ پتہٕ گاڑٮ۪ن ہِنٛدِ یِنہٕ گژھنہٕ باپتھ بنٛد کرنہٕ آمٕژ BRO کمانڈنگ آفیسرن ووٚن DD نیوزس سۭتۍ کتھ کران زِ شیٖنہٕ طوٗفانہٕ کِنۍ بنٛد گٔمٕژ سڑک یلہٕ تراونہٕ باپتھ چھےٚ مشیٖنری تہٕ عملہٕ تعینات کرنہٕ آمُت تہٕ رازدان ٹاپس پٮ۪ٹھ چھُ سڑکہِ ہُنٛد حصہٕ بحال کرنہٕ آمُت أتھۍ دوران چھُ بنڈپورٕکۍ ضلعہٕ انتظامیہٕکۍ أکۍ ترجمانن ووٚنمُت زِ بنڈپور گُریز سڑکہِ پٮ۪ٹھ آو شیٖن پوٗرٕ پٲٹھۍ تُلنہٕ تہٕ سڑک آیہِ یکطرفہٕ ٹریفکہٕ باپتھ یلہٕ تراونہٕ کۄپوٲرۍ ضلعہٕ کٮ۪ن بالٲیی علاقن منٛز تازٕ شیٖن پٮ۪نہٕ کِنۍ چھےٚ معموٗلٕچ زندگی مُتٲثر سپٕزمٕژ تہٕ سڑک رٲبطہٕ تہِ چھِ تھامہِ گٔمٕتۍ آز موسمس منٛز بہتری یِنہٕ پتہٕ کٔر ضلعہٕ انتظامیہن سڑکو پٮ۪ٹھٕ شیٖن تُلنٕچ کٲم شروٗع ٲخری اطلاع میلنس تام آیہِ چوکیبل کرنا سڑک گاڑٮ۪ن ہِنٛدِ یِنہٕ گژھنہٕ باپتھ بحال کرنہٕ أتھۍ دوران چھےٚ مٔسِل سیکٹر تہٕ فُرکیان ٹاپس پٮ۪ٹھ شیٖن تُلنٕچ کٲم وُژھِ سان جٲری ضلعہٕ انتظامیہن چھےٚ مقٲمی لوٗکن اپیل کٔرمٕژ زِ تِم گژھن پہٲڑی علاقن منٛز غٲر ضروٗری پھیرنہٕ تھورنہٕ نِش پرہیز کرٕنۍ سپر سپیشلٹی ہسپتال GMC سری نگر کے نیورولوجی شعبٕکۍ اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر شیخ ہلال احمدن دِیُت ونٛدس دوران دِلہٕ کٮ۪ن دادٮ۪ن منٛز مُبتلا بٮ۪مارن احتِیاطی تدبیٖر پاناونہٕ کِس ضروٗرتس پٮ۪ٹھ زور تِمو ووٚن زِ تۭرِ سۭتۍ چھےٚ خوٗنچہِ رگہٕ ژمان ییٚمہِ سۭتۍ بلڈ پریشرس منٛز ہُریر سپدان چھُ تہٕ دِلس پٮ۪ٹھ چھُ شدیٖد دباو پیوان تِمو ووٚن زِ دِل صحت مند تھاونہٕ خٲطرٕ گژھِ ورزش تہٕ صحت مند غذا استعمال کرنہٕ یُن جب سردی زیادہ ہوتی ہے تو جو ہمارا جلد ہے سکن ہے اس میں خون کا بہاؤ کم ہو جاتا ہے اور ہمارے جو ہاتھ پیر ہیں یہاں پر بھی خون کا بہاؤ کم ہو جاتا ہے اور سارا وہ خون ہے جسم کے اندرونی حصوں کی طرف ڈائیورٹ ہو جاتا ہے منتقل ہو جاتا ہے تو اس کی وجہ سے ہم نے دیکھا ہے کہ بلڈ پریشر بڑھ جاتا ہے
जब ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है इसमें स्ट्रोक होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, हार्ट अटैक होने के चांसेस ज़्यादा है। टोपी लगाते थे, दस्ताने लगाते थे, जुराबे लंबे लंबे लगाते थे और गर्म कपड़े अपने आप को ढक के रखना है ताकि हमको ये ठंड का जो असर है ये कम हो। और दूसरा हमने देखा है कि हम पानी कम पीते हैं। विंटर में हमने देखा है ज़्यादा डिहाइड्रेशन होती है, तो पानी, गर्म पानी भले पिएं बट पिएं ताकि इससे आपका ये आपका जो खून है ये गाढ़ा ना हो जाए। जो पेशेंट जिनको सर दर्द होता है सर्दियों में, उसको माइग्रेन हम बोलते हैं, तो उनको भी एकदम से गर्म हमाम में बाहर एकदम से नहीं जाना है, या अपने आप पर अगर आप उनके सामने ब्लोअर रखा, हीटर रखा, तो अपने बिल्कुल फेस की तरफ नहीं रखना है, या हल्का सा उनको ये खिड़की खुली रखनी है ताकि जो हवा है, जो अंदरूनी टेम्परेचर और उसके और बाहर में बहुत ज़्यादा एकदम से तब्दीली ना हो। जिनको पार्किंसन डिजीज़ है या मल्टीपल स्क्लेरोसिस है, हमने देखा है जो, जैसे मैंने शुरुआत में बताया कि जो हमारे हाथ पैर है उनकी तरफ खून का बहाव कम हो जाए तो उनके ये हाथ पैर अकड़ जाते हैं, स्टिफनेस हो जाती है। उनके लिए दो चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। एक तो वो अपने आप का जो अंदरूनी हिस्सा है जो घर का, उसको गर्म रखें और घर में एक्सरसाइज करते रहे, चलते रहे। हमारे जो एपिलेप्सी के हजरा जिसको हम मिर्गी का बोलते हैं, चूँकि उनमें देखा गया कि रात को कभी, चूँकि अब लॉन्ग नाइट्स हैं या लंबी रातें हैं, कभी रात को नींद अच्छी नहीं आती है और फिर वो दिन में सोते हैं। उसमें दो तीन चीज़ों का ध्यान रखना है उनको। एक तो टाइम पे सोएं, अच्छी नींद करें और खाना टाइम पे खाएं। तो ये मेन चीज़ें हैं जो हमने देखा कि हमारे पेशेंट्स को जिनको ये ध्यान रखना चाहिए, और ख़ास तौर मखसूस तौर पर दवाइयाँ टाइम पे खाएं जो उनको अपने डॉक्टर साहब ने रखी हैं। गुलमर्ग मज कायम इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ स्कीइंग एंड माउंटेनियरिंग तरफ मुनक़द करने आमद गोडन्युक स्नो स्कीइंग कोर्स 2025 शतक वोत आज कर्नल IS थापा सज निगरानी मज कामयाबी सान अंद। अत कोर्सस मज न्यू अर्शित तरबियत हासिल करने वाले हिस्से। इख्तितामी तकरीब पे गुलमर्ग डेवलपमेंट अथॉरिटी हिंद चीफ एग्जीक्यूटिव अफसर तारिक हुसैन खास मेहमान सद हैसियत मौजूद। प्रोग्रामस दौरान कोर सयाहतस मुतलक मरकजी वजारत हिंद असिस्टेंट डायरेक्टर रीनो बमरारहन खास मेहमानस IISM मेमेंटो पेश तो दिसक तरबियत हासिल करने वाले सर्टिफिकेट। नशा आवर दवन खिलाफ मुहिम जारी थवान कर एंटी नार्कोटिक्स टास्क फोर्सन आज नशा आवर दवा कनन वाजिन अख जनान गिरफ्तार। अमिस जनान खिलाफ एंटी नार्कोटिक्स फोर्स जमे गोड़े केस दर्ज तह पत्मो 3 वरियो पे गिरफ्तारी निश बचने खतर रूपोश। अमिस खिलाफ केस दर्ज करने आमुत, तहकीकात शुरू करने आमुत। मौसमियात महकमची पेशन गोई मुताबिक रोज 5 जनवरी ताम आम पे नबदुर, ताहम हेके जोम डिवीजन कैन कैतन इलाकन मज इन वाले 3 दोहन ताम वुनल रूजित। 6 जनवरी उब्र नब आसन सत हिंदन शुमारी तो वस्ती बालई इलाकन मज शीन पेन पेशन गोई करने आमुत। 7 पे 15 जनवरी ताम उब्र नब रोजनुक अनुमान बावन आमुत। तो वन दर्जे हरारत पर नजर। श्रीनगर आज दुख ज्यादा खुद ज्यादा दर्जे हरारत 10.8 डिग्री सेल्सियस तो रात रोज कम खुद कम दर्जे हरारत आव 0.1 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड करने। जमे आव आज दुख ज्यादा खुद ज्यादा दर्जे हरारत 14.2 डिग्री सेल्सियस तो रात रोज कम खुद कम दर्जे हरारत आव 6 डिग्री सेल्सियस दर्ज करने। खबर बुलेटिन दी इजाजत, खुदा हाफिज।